बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। तहरीक इंसाफ में इस वक्त एक तो वो लोग हैं जो कह रहे हैं कि जी हम अच्छे फैसले आएंगे, तहरीक इंसाफ के लिए आसानियां पैदा होंगी, और दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ के वो लोग हैं जो कह रहे हैं कि हमें अदालतों के ऊपर किसी किस्म का कोई एतबार नहीं है, और उनका कहना यही है कि फैसला एट द एंड जो है वो सड़कों के ऊपर ही होना है, और वो एक बार फिर जो है सड़कों के ऊपर निकलने के हवाले से तैयार हैं। और वो कौन लोग हैं? उसमें जुनैद अकबर ज़ाहिर है कि पार्टी के वहां पे सदर हैं, सूबाई सदर हैं खैबर पख्तूनख्वा के, और वो बहुत ही वाज़ेह अंदाज के अंदर इस बात के हवाले से कहा जा रहा है कि ये चीज़ें इस तरह से हल नहीं होंगी। और उन्होंने बड़े वाज़ेह अंदाज के अंदर ये बताया है, और उन्होंने कहा कि ये जो अदालतें हैं ये हमें ट्रक की बत्ती के पीछे लगा रही हैं। और उसके अलावा अमेरिका के हवाले से भी उन्होंने कहा कि एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि अमेरिका से कुछ लोग आ रहे हैं और हालात ठीक हो जाएंगे, हमें सुर्ख बत्ती के पीछे लगाया जा रहा है, अपना फोकस सिर्फ इमरान खान की रिहाई के ऊपर रखें। और साथ ही उन्होंने कहा कि सोमवार के दिन से खैबर पख्तूनख्वा का हर बच्चा, बुजुर्ग, तालिब इल्म, वोटर, सपोर्टर सब अपने बाजू पर काला कपड़ा बांधकर दुनिया को पाकिस्तान में होने वाले जबर और जुल्म के हवाले से पैगाम जारी करें और इमरान खान से इजहार यकजहती करें। और उनका सोशल मीडिया से अपील की कि इस पैगाम को घर घर पहुंचाएं। और उन्होंने कहा कि हम गोलियां खाने के जज्बे के साथ बहुत जल्द सड़कों के ऊपर निकलेंगे, हमें इमरान खान के हुक्म का इंतजार है, हम ना डरने वाले हैं और ना झुकने वाले हैं। यानी यही बात अलीमा खान साहिबा कर रही हैं, यही बात जो है वो अब जुनैद अकबर कर रहे हैं, यही मुराद सईद कर रहे हैं, और यही शायद खटक कर रहे हैं कि मामला सड़कों के ऊपर हल होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन आज एक मुल्तान से खबर आई है, वो खबर क्या तहरीक इंसाफ के लिए कोई ईद का तोहफा समझा जाए, उसको कोई सिग्नल समझा जाए, उसको किसी और ब्रेक थ्रू के तौर के ऊपर देखा जाए, वो आपके सामने रखा जाना जरूरी है। देखिए, मैंने आपसे पहले बात की थी कि शायद असलम बीबीसी वाले ने एक बड़ा अच्छा वो आर्गुमेंट बिल्ड किया। उनका कहना था जिस दिन आप ये समझेंगे कि कोट लखपत जेल के अंदर कोई हलचल होती है, वहां से कोई रिहाई होती है, या तहरीक इंसाफ के उन सियासी कैदियों को लेकर कुछ ना कुछ होता है, तो फिर समझ जाइएगा कि तहरीक इंसाफ को लेकर कुछ आसानियां हो रही हैं। अब मुल्तान से पहल हुई है, और पहल इमरान खान के नायब कप्तान की सतह के ऊपर है। ये एक इंपॉर्टेंट खबर आपके सामने रख रहा हूं। अब इसका मतलब मैसेज क्या है वो आपने जरूर देखना है जी। इमरान खान ने शाह महमूद कुरैशी की 3 मुकदमात के अंदर जो अबूरी जमानतें हैं वो इस सिलसिले में मंजूर कर ली हैं, और शाह महमूद कुरैशी को जेल से वीडियो लिंक के ऊपर भी पेश किया गया। अच्छा, हैरान कुन तौर के ऊपर जो ये थाना कैंट है जो मुल्तान का, वहां पे जलाओ घेराव के मुकदमात हैं और शहरियों को मुश्तिल करने की तरगीब देने का इल्जाम है। अब ये वही अदालतें हैं, ये वही हैं जहां पे शाह महमूद कुरैशी साहब बरी हो जाते हैं साइफर में, और उनकी रिहाई नहीं हो पाती। उनको 9 मई के, हालांकि शाह महमूद कुरैशी 9 मई वाले दिन कराची में उनकी अहलिया की सर्जरी थी या जो भी उनका मेडिकल ट्रीटमेंट था वो वहां पे थे, लेकिन उसके बावजूद क्या हुआ कि उनको इन केसेस के अंदर उलझा दिया गया। और अब उनको अगर ये किया गया तो क्या इसको तहरीक इंसाफ का जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर है उसके तौर के ऊपर देखा जाए कि आप उसको ये कन्वे कर रहे हैं? तो मेरा ख्याल है कि अभी ये कहना कबल वक्त होगा। उसकी वजह क्या है कि यहाँ पे चीजें एक दिन होती हैं और अगले दिन उससे बिल्कुल उलट किस्म की चीजें हमें होती हुई दिखाई दे रही हैं। अब आते हैं अली अमीन गंडापुर की। आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, और अली अमीन गंडापुर की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो किन मामलात के ऊपर हुई है वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। एक तो आज अली अमीन गंडापुर जो है वो यूट्यूबर्स के ऊपर और सोशल मीडिया के ऊपर खासे बरहम दिखाई दिए, और वो कह रहे थे, मैं इसके ऊपर बात करना ज्यादा मुनासिब नहीं समझता, बसद एहतराम गंडापुर साहब से, कि ये वजारत आला, ये हुकूमतें, ये ओहदे खत्म हो जाने हैं। आज जो मीडिया आपको दिखा रहा है ये वो मीडिया था जहां पे आपका ब्लैकआउट था, जहां आपको टीवी अखबार वाले आपका नाम तक नहीं दिखाते थे। ये सोशल मीडिया और ये यूट्यूबर्स ही थे जिन्होंने आपका मौक़िफ़ ईमानदारी के साथ कौम के सामने रखा, उनकी आवाज बने जिनके ऊपर पाबंदियां थी। और आज भी आप इतने ही अगर ये यूट्यूबर्स और सोशल मीडिया से नाराज और खाइफ हैं तो चलवाए ना इमरान खान का नाम इन टीवी चैनल्स के ऊपर, चलवाए ना अखबार के ऊपर नाम, तो फिर आपको मान जाएंगे। देते ना आप इश्तिहार उनको, आपने दिया था ना जंग और वालों को अखबार पिंडी के लिए, जहां अपनी तस्वीर आपने जनाब ने लगाई थी, तो जनाब वहां पे अपने इमरान खान का नाम लिखवाए ना, वहां इमरान खान की तस्वीर लगवाए ना, फिर मानेंगे। ये वही लोग हैं। सो
یہ حکومت ہے نا، ابھی اقتدار اختیار صرف آپ کا نہیں ہے. یہ نون لیگ پیپلز پارٹی کے پاس آتا ہے تو ان کو یہی لگتا ہے کہ بس اب ہمیں مسئلہ نہیں ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ 4 دن کی چاندنی ہے، پھر اندھیری رات آ جاتی ہے، پھر آپ کو یاد آتا ہے کہ نہیں میں نے وہ بھی غلط کیا. تو پاؤں بڑا ذرا سنبھل کے رکھا کریں. پھر انہوں نے افغانستان اور دہشت گردی کے حوالے سے بہت ساری باتیں کی، اور انہوں نے کہا جی بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں دہشت گردی بہت زیادہ ہو گئی ہے. دہشت گردی کا حل ہمارا لیڈر بتا چکا ہے، اور دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے مذاکرات ہی کامیاب راستہ ہے. یہ بات درست ہے، یہ بات عمران خان پہلے بھی کہتے ہیں، میرے خیال اب بھی یہ بات درست ہے، اور انہوں نے یہ بات مان لینی چاہیے. اور انہوں نے پھر ایک اور بھی بات کی کہ ہماری حکومت میں دہشت گردی ختم ہو گئی تھی، لیکن پھر ہماری حکومت ختم کر دی گئی، اور جس طرح عمران خان کی حکومت ہٹائی گئی اس پہ تحفظات ہیں. اور پھر ان کا کہ پی ٹی آئی کو ختم کرنے کے لیے بھی پورا زور لگایا گیا. اور انہوں نے کہا جی میں بحیثیت وزیر اعلیٰ عمران خان کی جنگ لڑ رہا ہوں، اور ہر فورم کے اوپر میں عمران خان کی جنگ جو ہے لڑتا رہوں گا. اور پھر افغانستان کے حوالے سے جہاں مذاکرات کی بات ہے، ان کا جی مجھے اداروں نے اور سب نے مل کے کہا کہ آپ ٹی او آرز بنائیں، اور ہم افغانستان کے ساتھ مذاکرات کرتے ہیں. آج 3.5 مہینے ہو گئے ہیں اور ہم نے ٹی او آرز بنا کے دیے ہیں، لیکن اب تک مکمل خاموشی ہے. میرے خیال ہے وفاقی حکومت کو فوری طور پہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اگر وہ نیک نیتی کے ساتھ کوئی چیز کر رہے ہیں تو ان کا جی میں ہر بار کہہ چکا ہوں ٹی او آرز بنائیں، اور افغانستان کے ساتھ بیٹھ کر مسائل کو حل کرنا ہوگا. اور لیکن افغانستان کے یہ جو مہاجرین ہیں پاکستان کے اندر، ان کو لے کے آج انہوں نے بالکل الٹ پالیسی کا اعلان کیا ہے، یا وہ اس پالیسی کو نہیں مانتے جو وفاقی حکومت کی ہے. اور انہوں نے کہا جی مرکزی حکومت کی پالیسی کے حوالے سے انہوں نے تحفظات کا اظہار کیا. ان کا جی جو افغانستان کے مہاجرین ہیں، افغان حکومت جب تک مہاجرین کو لینے کو تیار نہیں ہوتی ہم نہیں بھیجیں گے. نمبر 1 ان کا جی افغانستان کے مہاجرین کو بے سر و سامانی کی حالت میں واپس نہیں بھیجیں گے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ کسی کو اٹھا کر سرحد پر پھینک دے. میرے خیال سے یہ انہوں نے بالکل اس لحاظ سے کہ اپنی دیکھیں ہمیں افغانستان سے تحفظات ہو سکتے ہیں، باقی ساری باتیں بھی ہو سکتی ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں جی میں زبردستی واپس نہیں بھجواؤں گا. اور ہمیں عمران خان جو بات کہتے ہیں وہ بات درست ہے. ہمارے جو مشرق والا ہمسایہ آلریڈی ہمارے دشمن کا اس کا سٹیٹس ہے، تو ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم مغرب کے اندر بھی دشمن پیدا کریں؟ جو آپ کا دشمن نہ ہو اس کو دشمن نہیں بنایا جاتا. زبردستی لوگوں کو دشمن جو ہے وہ نہ بنائیں. اور پھر وہ جو کاٹلنگ اور مردان میں واقعہ پیش آیا، اس کے اوپر 10 لوگوں کی سیویلینز کی جو غیر مسلح لوگ تھے ان کی شہادت کی تصدیق گڑھا پور نے کی ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے اس کی مذمت کی اور کہا کہ مطالبہ ہے کہ اداروں کی کیپیسٹی بلڈنگ کی جائے. اور انہوں نے کہا جی کاٹلنگ حملہ ہمیں آن بورڈ لیے بغیر ہوا، اور یہ فیلڈ انٹیلیجنس بیس آپریشن ہے، کولیٹرل ڈیمیج ہوا جس کی ہم مذمت کرتے ہیں، اس کی برداشت نہیں کرتے. چلیں اسے ایک بات تو ثابت ہو گئی کہ جو صوبائی حکومت تھی اس کو آن بورڈ نہیں لیا گیا. اور اب ان کا جی جو وفاقی وزراء ہیں وہ تسلیم کرنے کی بجائے شہادتوں پر انکاری ہیں، جس پر مجھے نہایت افسوس ہے. میرے خیال سے یہ بات درست ہے کہ جب آپ اس قسم کے کسی نیشنل کاز کے اوپر جاتے ہیں تو پھر اس نیشنل کاز کے حوالے سے چیزیں ایسی نہیں ہونی چاہیے جس کی بنیاد کے اوپر ہم سیاست کریں. اب دیکھیں نا، آپ نے کارروائی کی، اس کارروائی کو لے کے اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لوگوں کی جان گئی ہے، آپ اس بات سے انکاری ہیں. تو آج ایک صوبے کا چیف منسٹر بول کے کہہ رہا ہے کہ یہ ایک فیلڈ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن تھا. تو میرا خیال ہے بطور قوم اگر یہ میسج جائے کہ کوئی ایسا آپریشن ہوا ہے جس میں ہم نے اپنے سیویلینز کی جان چلی گئی، تو یہ کوئی اچھا جسر نہیں تھا. اگر کوئی ایسی غلطی یا کوئی ایسا بلنڈر یا کوئی ایسا نقصان ہو بھی گیا ہے تو میری رائے کے مطابق شہباز شریف کو وہاں پہنچنا چاہیے تھا، محسن نقوی کو ساتھ لیتے یا کسی اور کو لیتے، ان لوگوں سے تعزیت کا اظہار کرتے یا ان سے معذرت کرتے کہ جناب یہ غلطی ہوئی ہے اور اس کی کمپنسیشن پے کرتے. لیکن جس طریقے سے وفاقی وزراء، جس طرح رانا ثناءاللہ نے سٹیٹمنٹ دی ہے، جس طرح سے عطا تارڑ نے دی ہے، وہ بڑا ایک ظالمانہ قسم کا طرز عمل ہے. وہ میرا خیال ہے کچھ سویلائزڈ یا ایسا جس میں لوگوں کا نقصان ہوا ہو، اس میں کوئی قابل تعریف قسم کا رویہ نہیں ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.